हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल कतर लाइफस्टाइल विद कौमी। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और अपना ख़ास ख्याल रखते होंगे। मैं अगर अभी के वेदर की बात करूँ यानी कि 18th ऑफ मार्च 2020, तो अभी इस टाइम बाहर हो रही है बारिश, जिसकी वजह से मौसम बहुत ही प्यारा हो चुका है। और तो चलिए इसी पॉजिटिव थिंकिंग के साथ हम करते हैं आज के व्लॉग को स्टार्ट। आज मैं डिस्कस करूंगी इसमें कोविड-19 यानी कि कोरोना वायरस के कुछ सिम्टम्स और उसके साथ साथ निमोनिया के कुछ सिम्टम्स और इसके साथ साथ मैं इस बात पर भी डिस्कशन करूंगी क्या स्टॉकिंग अप करना फॉर ग्रोसरी इज द ओनली सोल्यूशन ऑफ दिस प्रॉब्लम। तो जैसे कि आप जानते हैं कोविड-19 यानी कि कोरोना वायरस की वजह से 100,000 पीपल अफेक्ट हुए हैं वर्ल्ड वाइड, और ये बहुत ही ड्रास्टिक चेंज है जिसे ओवरकम करने के लिए बहुत सी कोशिशें की जा रही हैं फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड। और अब हम बात करेंगे इसके सिम्टम्स की। तो अब हम आ जाते हैं इसके सिम्टम्स की तरफ, जो कि क्वाइट सिमिलर है टू नॉर्मल फ्लू और एलर्जी। और अगर बात की जाए इसके सिम्टम्स की, जो कि क्वाइट सिमिलर है टू अदर वायरल इन्फेक्शंस सच एज नॉर्मल कोल्ड और फ्लू, तो हमें किस तरह पता चलेगा कि ये साइंस नॉर्मल फ्लू के हैं या कोरोना वायरस के। और जो मेन सिम्टम है ऑफ नोवल कोरोना वायरस वो है फीवर, टायर्डनेस, कॉन्स्टेंट कफिंग एंड ऑफ कोर्स शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, अगर आपको रनी नोज है या इची आइज है, इट डजंट मीन दैट यू हैव कोरोना वायरस। However, if you have dry cough यानी कि अगर आपको खुश्क खांसी है या आपको फटीग यानी कि आपको थकावट है, तो आपको कोरोना वायरस होने के चांसेस हो सकते हैं। लेकिन अब तक की स्टडी शोज दैट के शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ इज द मेन सिम्टम ऑफ कोविड-19 यानी कि कोरोना वायरस। तो अब हम बात करेंगे शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ की, यानी कि शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होना क्यों स्टार्ट हो जाती है। वो तब स्टार्ट होती है जब आपके लंग्स में सूजन होने की वजह से ये मज़ीद शक्ल इख्तियार कर सकते हैं, विच इज़ निमोनिया। नो व्हाट इज़ निमोनिया? जब आपके लंग्स में इन्फ्लेमेशन होना स्टार्ट होती है बाय बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन, तो उसमें जो एयर सैक्स होते हैं, तो उनमें जो एयर सैक्स होते हैं दे फिल विद पस एंड लेटर ऑन दे बिकम सॉलिड, तो जिसकी वजह से पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत आती है। अगर हम मज़ीद बैक्टीरियल इन्फेक्शन की बात करें जिसकी वजह से भी निमोनिया हो सकता है, तो द मोस्ट कॉमन बैक्टीरियल टाइप इज दैट कॉज निमोनिया इज स्ट्रेप्टोकोकस। और अगर हम मज़ीद डिटेल में जाएं ऑफ निमोनिया, तो इट हैज़ 4 मोर स्टेजेस एज वेल। और अब हम आते हैं निमोनिया के सिम्टम्स की तरफ, जिसके सिम्टम्स बहुत ही विजिबल है, जिसमें आती है कफ यानी कि खांसी, विच में प्रोड्यूस ग्रीनिश, येलोइश और इवन ब्लडी म्यूकस। इसके साथ फीवर, स्वेटिंग, जिसके साथ आपकी बॉडी शेक करना स्टार्ट हो जाती है ड्यू टू शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, और इसके साथ आपको शार्प चेस्ट पेन स्टार्ट होना शुरू हो जाएगी। एंड इससे भी ज़्यादा वर्स हो सकती है जब आप ब्रीथ डीपली या कफिंग करोगे। और मज़ीद इसके सिम्टम्स की बात की जाए तो इसके साथ साथ आपको नोशिया और वॉमिटिंग भी हो सकती है, स्पेशली इन द चिल्ड्रन। और अगर हम बात करें बूढ़े लोगों की यानी ओल्डर पीपल, निमोनिया की वजह से ये मेंटल स्टेट को भी डिस्टर्ब या कंफ्यूज कर सकता है, स्पेशली इन ओल्डर पीपल यानी कि बूढ़े लोगों में। सो इफ़ यू हैव एनी इश्यूज रिलेटिंग टू दिस प्रॉब्लम, सो यू बेटर जस्ट गो एंड विजिट टू द हॉस्पिटल बिफोर इट गेट्स टू लेट फॉर यू। और इसके साथ साथ जो बूढ़े लोग हैं यानी कि ओल्डर पीपल या जिन्हें ऑलरेडी हेल्थ इश्यूज है, फॉर एग्जांपल टाइप 2 डायबिटीज़, इम्यूनोडेफिशिएंसी या फिर हार्ट डिजीज़, तो इनको भी चांसेस हो सकते हैं वायरल इन्फेक्शन या किसी डिजीज़ के, जिनमें कोरोना वायरस कोविड-19 भी शामिल है। और इसके अलावा जो एवरेज डेथ रेट है अमंग कोरोना वायरस पेशेंट इज़ अराउंड 2%। और जो इसके अलावा बूढ़े लोग हैं यानी कि एजड पीपल, उनको 8 to 15% चांसेस हैं इस वायरस के होने के। तो ये थे सिम्टम्स ऑफ कोरोना वायरस कोविड-19 एंड निमोनिया। और अगर ट्रीटमेंट के हवाले से बात की जाए तो देयर इज़ नो स्पेसिफिक मेडिसिन टू प्रिवेंट और ट्रीट दिस वायरस। और जो डॉक्टर्स हैं वो पूरी कोशिश कर रहे हैं पेशेंट को रिकवर करने में। दे आर प्रोवाइडिंग सपोर्टिव केयर एंड मेडिसिन टू कीप द फीवर डाउन एंड ऑक्सीजन टू हेल्प ब्रीदिंग। तो ये थी अब तक की सिम्टम्स एंड ट्रीटमेंट जो कि मैंने आपसे अभी ऑलरेडी डिस्कस कर ली है। और इसके बाद हम आ जाते हैं कि कतर की कंडीशन की तरफ, कि आज के दिन तक इसकी क्या कंडीशंस हैं और कौन से न्यू रूल्स अनाउंस किए गए हैं, वो सब मैं आपसे इसी वीडियो में डिस्कस करूँगी। तो प्रिकॉशंस को मद्देनज़र रखते हुए आज के दिन तक की जो कंडीशंस अप्लाई की गई हैं, यानी
تو جس میں آتا ہے سب سے پہلے ڈائریکٹو فرام منسٹری آف اوقاف، جس میں جو نماز کے ٹائمنگز تھے وہ ریڈیوس کرنے کا اناؤنسمنٹ کیا گیا تھا، لیکن فرام 17 مارچ 2020 all the mosques were completely closed، اور جو اذان ہے وہ اپنے ریگولر ٹائم پہ ہی ہوا کرے گی، لیکن ورشپرز کو یعنی کہ نمازیوں کو نماز کی ادائیگی گھر پر ہی کرنی پڑے گی۔ یہ بہت ہی ہارٹ بریکنگ نیوز تھی ہم سب کے لیے، تو یہ سب ہماری پریکاشنز کے لیے کیا جا رہا ہے، اور یہ جسٹ فار اے ٹائم بینگ ہے، انشاءاللہ ایوری تھنگ ول بی آل رائٹ۔ تو بس جو میں نے آپ سے پہلے پریکاشنز اپنی پریویس ویڈیو میں ڈسکس کیے تھے اسے فالو کرتے ہوئے آپ اپنی لائف کو انجوائے کر سکتے ہیں، چاہے وہ گھر پر ہی کیوں نہ ہو۔ اب تک کے لیے قطر میں ٹوٹل کیسز ہو چکے ہیں، یعنی کہ 17 مارچ 2020 تک کے ٹوٹل کیسز ہو چکے ہیں قطر میں 442، یعنی کہ 442۔ اور جو منسٹری آف پبلک ہیلتھ ہے انہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ بہت ہی کم پیشنٹس ہیں جن کو نیمونیا ہے، اور اینڈ the rest are all in stable condition۔ اور اب تک کی رپورٹ یہ کہتی ہے، یعنی کہ till now 8,547 people have been tested for COVID-19 in Qatar، یعنی کہ 8,547 لوگ ٹیسٹ کیے گئے ہیں for COVID-19 in Qatar۔ اور اس کے علاوہ ہم آ جاتے ہیں اپنے نیکسٹ ٹاپک کی طرف، جو کہ ہے اسٹاکنگ اپ۔ تو کیا گروسریز کی اسٹاکنگ اپ کرنا is the right solution of this problem؟ Absolutely no، کیونکہ اس طرح کرنے سے ان تمام لوگوں کو پرابلمز اور ڈیفیکلٹیز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جو اسٹاکنگ اپ نہیں کر سکتے تک، جن میں بڑوں سے لے کر چھوٹے بچے تک بھی شامل ہیں، کیونکہ جب یہ لوگ اتنا رسک لے کر باہر جاتے ہیں کچھ خریدنے and they don't find anything in the market in the malls، so it's my humble request to all, please stop doing that۔ اور کیونکہ میری خود کی بیٹی 1.5 year old ہے، اور اگر میں اسٹاکنگ اپ کر لوں فارمولا ملک کی یا ڈائپرز کی یا وائپس کی، تو پیچھے باقی ماؤں کو کیا ملے گا؟ تو اٹس مائی ریکویسٹ ٹو آل کہ پلیز اسٹاپ ڈوئنگ دیٹ، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہماری لائف پہلے کی طرح نارمل ہو جائے، اور آنے والے یہ ماہ رمضان کے مہینے میں جو لوگ کرونا وائرس پیشنٹس ہیں وہ جلد از جلد ریکور ہوں، اور اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے چاہنے والوں کے ساتھ وہ اپنی سحری سے لے کر افطاری تک وہ ٹائم گزاریں، انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ جب آپ مارکیٹ جائیں تو ضرورت کی چیزیں خریدیں تاکہ باقی لوگوں کو بھی آسانی ہو خریدنے میں، کیونکہ ہر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا اتنی اسٹاکنگ اپس، ہر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا۔ میں ایک اور بات پہ ڈسکس کرنا چاہوں گی، جو لوگ آلریڈی کرونا وائرس پیشنٹس ہیں اور وہ لوگ کسی ڈر کی وجہ سے ہاسپٹلائزڈ نہیں ہونا چاہ رہے، تو جیسے کہ ہم نے اپنی کچھ پریویس ویڈیوز میں دیکھا تھا کہ چائنا میں لوگ ہر طرف اپنے جراثیم پھیلا رہے تھے، تو میری ان سب سے بھی ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ ایسا نہ کریں، کیونکہ آپ کی اس حرکت کی وجہ سے آپ کا کوئی اپنا عزیز یا آپ کا کوئی اپنا پیارا بھی آپ کی اس حرکت کی وجہ سے اس بیماری کا شکار ہو سکتا ہے۔ تو جتنا ہو سکتا ہے پیشنس رکھیں، جو لوگ کرونا وائرس پیشنٹس ہیں، آئی نو کہ ان پہ کیا گزر رہی ہے، اور ہم سمجھ سکتے ہیں کہ جو کرونا وائرس پیشنٹس ہیں وہ اس ٹائم کتنی تکلیف میں ہے، اور کتنی مشکل سے وہ ایک دن گزار رہے ہیں اپنے پیاروں سے دور رہ کر، اپنے بچوں سے دور رہ کر، اپنے ماں باپ سے دور رہ کر۔ تو ہم سب ان کے لیے دعا کریں کہ وہ جلد از جلد ٹھیک ہوں اپنے گھر والوں، اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنی فیملی کے ساتھ پھر سے پہلے جیسا ملا دے، آمین ثم آمین۔ بس یہی تھی آج تک کی میری یہ ویڈیو، اور اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی اور اگر آپ کو اس ویڈیو میں کوئی بھی میسج اچھا لگا ہو تو پلیز مجھے وہ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اینڈ if you find my this video quite helpful and informative, so please do share it with your friends and family, and don't forget to hit the like button and share button as well۔ تو اگر آپ نے میرے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تو بس مجھے اور میری فیملی کو دیں یہاں پہ اجازت، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، always remember think positive, stay safe and be healthy۔ تو ملتی ہوں انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں with more information and gossips۔ till then take good care of yourself۔ اللہ حافظ۔